अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल के पेश नज़र एक बार फिर सियासतदान किसी चार्टर ऑफ इकॉनमी या मीसाक़े मईशत की दुहाइयाँ दे रहे हैं। बिलखसूस वो लोग जो हुकूमत में हैं इमरान खान पर ज़ोर दे रहे हैं कि वो मुल्क व कौम की बेहतरी के लिए मिल बैठें और किसी ऐसी मुत्तफ़िक़ा दस्तावेज़ पर दस्तखत कर दें जो मुल्क की मईशत को दुरुस्त करने के लिए रहनुमा उसूलों का मुस्तकिल तौर पर तयन कर दें। मीसाक़े मईशत के बारे में वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार साहब ने अपने एक टीवी इंटरव्यू में फ़रमाया है कि वो 10-12 सालों से इसके लिए कोशिश कर रहे हैं। 2018 के इलेक्शन के बाद इसी तरह की एक मुत्तफ़िक़ा दस्तावेज़ की तैयारी की पेशकश शहबाज शरीफ ने भी इमरान खान को की थी। वो अलग बात है कि इमरान खान ने ये पेशकश कबूल नहीं की और बाद में मरियम नवाज़ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीसाक़ को मजाक कहकर ये बाब ही बंद कर डाला। अब मीसाक़े मईशत दोबारा सियासी गुफ्तगू का हिस्सा बनने लगा है तो एक पाकिस्तानी के तौर पर मुझे बाकायदा खौफ आने लगा है कि अगर वाकई इस तरह का कोई मीसाक़ हो जाता है तो क्या पाकिस्तानियों को एक नई तरह से धोखा तो नहीं दिया जाएगा। मैं आज अपने इसी खौफ की वजाहत आपके सामने करना चाहता हूँ। दुनिया की तारीख़ और सियासियात इस हकीकत के गवाह हैं कि सियासी जमातों में बुनियादी फ़र्क ही उनकी मुआशी पॉलिसी का होता है। जमहूरी मुल्कों में हर सियासी जमात इंसानों से बनती है, किसी एक मखसूस दस्तूर, रिवायत या माहौल की पाबंदी करती है और एक दूसरे से फ़कत अपनी अपनी मुआशी पॉलिसी की बुनियाद पर मुमताज़ होती हैं। कुछ जमातों की मुआशी पॉलिसी मुस्तकिल हुवियत की होती है और कुछ मुआशी अहदाफ के हुसूल को अपनी कारकर्दगी करार देती हैं। यहाँ पर उन जमातों से बहस नहीं जो किसी मुल्क में मखसूस इलाके, लिसानी, नस्ली या मजहबी गिरोह की नुमाइंदगी करती हैं। बात सिर्फ उन जमातों की हो रही है जो किसी भी मुल्क के ज़्यादातर हिस्से में असर रखती हैं और अपने मुल्क की मरकज़ी हुकूमत के हुसूल के लिए कोशां रहती हैं। इस पैमाने पर सबसे पहले अमेरिका की मिसाल ले लें। वहाँ की दो बड़ी जमातों में बुनियादी फ़र्क ये है कि डेमोक्रेटिक पार्टी मंडी की मईशत की हामी है मगर इसके साथ आम आदमी को मंडी की बेरहमी से महफूज रखने के लिए भी काम करती है। इस जमात के लिए पूरी दुनिया एक मंडी है जिसमें सियासी तासुबात का कोई दखल नहीं होना चाहिए। रिपब्लिकन पार्टी भी मंडी की मईशत की हामी है लेकिन इसके नज़दीक अमरीकी मंडी बुनियादी अहमियत की हामिल है, इसलिए दुनिया की सनतों के चीन मुंतकिल हो जाने के ख़िलाफ़ है और बार बार वो नौकरियां वापस लाने की बात करती है जो अमेरिका से बाहर मुंतकिल हो चुकी हैं। बरतानिया की बड़ी सियासी जमातों यानी लेबर्स और कंजर्वेटिव के दरमियान भी यही फ़र्क है। कंजर्वेटिव मार्केट को मुकम्मल तौर पर आज़ाद छोड़ने के हामी हैं और लेबर वाले आज़ाद मार्केट के साथ साथ कुछ सोशलिस्ट नोयत के इक़दामात के दाई हैं। मुआशी हवालों से यही फ़र्क यूरोप की तकरीबन सभी जमातों में है और आबादी के बदलते हुए तनासब से घबरा कर बाज़ जमातें अपने मंशूर में मकामी और गैर मुल्की अफराद के दरमियान फ़र्क भी करने लगी हैं, लेकिन अपनी असल में ये भी मुआशी असबाब की वजह से है। जौहरी तौर पर देखें तो एक आध को छोड़कर अमेरिका, कनाडा और यूरोप की हर सियासी जमात के पास एक मुआशी हिकमत अमली है जो इसे दूसरी जमातों से किसी हद तक अलग करती है। शायद ही इनमें से कोई ऐसी हो जो मंडी की मईशत के ख़िलाफ़ हो या कारखानों को सरकारी मिल्कियत में लेना चाहती हो, यानी इन दो बुनियादों पर सब मुत्तफ़िक हैं। हिकमत अमली और जुज़ियात में फ़र्क है। इसी उसूल पर पाकिस्तान की सियासी जमातें देख लें। काफ़ी गहराई तक भी चले जाएं तो इनके मुआशी एजेंडे में कोई बड़ा फ़र्क नहीं, फ़र्क है तो थोड़ा सा। पीपल्स पार्टी ने अपने अमल से साबित किया है कि इसे निजकारी से कोई दिलचस्पी नहीं, लेकिन मंडी की मईशत की हामी है। मुस्लिम लीग नून तेज़ी से निजकारी करना चाहती है और बड़े बड़े मंसूबे बनाकर मईशत चलाना चाहती है। तहरीक इंसाफ बड़े बड़े मंसूबों की बजाय करप्शन ख़त्म करके छोटे कारोबारों और ज़राअत के ज़रिए मईशत आगे बढ़ाना चाहती है और निजकारी की हमायत में पीपल्स पार्टी से कुछ आगे और मुस्लिम लीग नून से कुछ पीछे है। इन तीन में से कोई ऐसी जमात नहीं जो मंडी की मईशत के ख़िलाफ़ हो, खुलकर निजकारी की मुखालफत करे, मज़ीद तिजारती सरकारी इदारे बनाना चाहे या कारोबारी इदारों को रियासती मिल्कियत में लेना चाहे। गोया मईशत की हद तक इनमें एक अमूमी सा इत्तफ़ाक़ राय पाया जाता है, अलबत्ता जुज़ियात में इख्तलाफ है।
ایک عمومی اتفاق رائے ہونے کے باوجود آخر وہ کون سی ضرورت ہے جو کوئی میثاق معیشت پوری کر سکتا ہے؟ یہ سوال ایسا ہے جس کا جواب سیاست میں لتھڑا ہوا ہے۔ آگے بڑھنے سے پہلے ایک نظر میثاق جمہوریت پر بھی ڈال لیں۔ یہ میثاق محترمہ بینظیر بھٹو اور نواز شریف کے درمیان 2006 میں بمقام لندن قرار پایا تھا۔ اس کا بنیادی نقطہ یہ تھا کہ دونوں جماعتوں میں سے کوئی بھی فوج کو ساتھ ملا کر حکومت نہیں لے گا۔ ابھی اس میثاق کی سیاہی بھی خشک نہیں ہوئی تھی کہ محترمہ نے جنرل پرویز مشرف سے معاہدہ کر کے وطن واپسی کی راہ ہموار کی اور اس مقصد کے لیے انہیں باقاعدہ NRO ملا۔ پیپلز پارٹی نے جنرل اشفاق پرویز کیانی کو توسیع دی۔ خود جناب نواز شریف نے 2009 میں اپنی پنجاب حکومت کو بچانے کے لیے عدلیہ بحالی لانگ مارچ کیا تو عدلیہ بحالی کے لیے پیپلز پارٹی کی بات بھی سننے سے انکار کر دیا۔ آخر جنرل اشفاق پرویز کیانی بطور ضمانتی بیچ میں آئے تو انہوں نے گجرانوالہ میں اپنے لانگ مارچ کا اختتام کیا۔ یعنی میثاق جمہوریت کے بعد فوج کو سیاست میں پہلے سے بھی زیادہ عمل دخل مل گیا۔ ڈان لیکس کے معاملے پر نواز شریف تو اتنے بچ گئے کہ انہوں نے پرویز رشید کو اپنی کابینہ سے نکال باہر کیا، طارق فاطمی کو نکالا، ایک دوسرے معاملے پر مشاہد اللہ خان مرحوم کو نکالا اور بھی نہ جانے کیا کیا کچھ کیا۔ حتیٰ کہ میثاق جمہوریت کرنے والی یہ دونوں جماعتیں جنرل قمر جاوید باجوہ کو توسیع دینے کے لیے یک جان دو قالب ہو کر اسمبلی میں غیر مشروط طور پر آرمی ایکٹ میں ترمیم پر تیار ہو گئیں۔ پچھلے 10-12 برس کے واقعات یہ بتانے کے لیے کافی ہیں کہ یہ میثاق اپنی معنویت کھو چکا ہے، لیکن اس سے یہ ضرور ہوا کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون سیاسی جماعتوں کی بجائے سیاسی طبقے میں ڈھل گئیں۔ مطلب یہ کہ سیاستدان ایک طبقہ اور عوام دوسرا طبقہ بن گئے۔ سیاسی جماعتیں جو سماجی طبقات کے درمیان فرق کم کرنے کی علمبردار ہوتی ہیں، وہ اپنے وجود سے معاشرے میں ایک نئی تہ کا اضافہ کر دیں تو پھر سیاسی کشمکش کا رخ بھی بدل جاتا ہے۔ میثاق جمہوریت نے یہی کیا۔ سیاستدانوں کے باہمی اتفاق نے تحریک انصاف کے لیے گنجائش پیدا کی اور یہ معاشرے میں نئے سیاسی عامل کے طور پر ابھر آئی۔ مجھے اندازہ ہے کہ بات صحافیانہ حدود سے نکل کر فلسفیانہ علاقے میں جا نکلی ہے، مگر وہ غالب نے کہا تھا نا کہ ہر چند ہو مشاہدہ حق کی گفتگو، بنتی نہیں ہے بادہ و ساغر کہے بغیر۔ اب آئیے ذرا میثاق معیشت کی طرف۔ جب سیاسی جماعتوں کے معاشی نظریات میں کوئی جوہری فرق سرے سے موجود ہی نہیں تو پھر آخر اس پر اتنا زور دینے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ اصل مسئلہ صرف یہ ہے کہ نظریاتی طور پر یا مجبور ہو کر کسی بھی وجہ سے عمران خان پاکستان کے روایتی حکمرانوں کو للکار رہے ہیں۔ سیاسی خاندانوں، فوج اور ریاست کے زور پر چلنے والے کاروبار پر مشتمل اس اتحاد ثلاثہ کو آپس میں جوڑنے والی قوت مغرب ہے۔ آپ پاکستان کی برآمدات دیکھ لیں تو امریکہ یا برطانیہ میں، پاکستان کے بڑے لوگوں کے بچے دیکھ لیں تو امریکہ یا برطانیہ میں، سیاستدانوں کا جھکاؤ دیکھ لیں تو امریکہ اور برطانیہ کی طرف۔ عمران خان نے مجبوری میں یا اپنی افتاد طبع سے مجبور ہو کر امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ کہا تو مملکت خداداد میں طوفان اٹھا کہ ہائے ہائے دیکھو کیا کہہ دیا۔ IMF کے سامنے ڈٹنے کی بات کی تو پھر دہائی کہ دیکھو دیکھو برباد کر دیا۔ ذرا فوج کے کسی فرد پر بات کی تو قومی سلامتی خطرے میں پڑنے کا کوہرام مچ گیا۔ ذرا سی تاجروں پر رسید کھاتے کی پابندی لگائی تو کاروبار پر ماتم شروع ہو گیا۔ یہ سبھی طبقات 3 سال کے اندر اندر عمران خان کے خلاف یکجا ہو گئے اور آخر میں روس کا دورہ ان کی حکومت کی آخری ہچکی ثابت ہوا۔ یہ درست ہے کہ عمران خان نے بھی بہت سے کام بغیر مطلوبہ تیاری کے شروع کر دیے تھے، لیکن ان کے ان اقدامات سے میثاق جمہوریت کے نتیجے میں وجود پانے والا حکمران طبقہ کافی پریشان ہوا اور اب تک اس کی یہ پریشانی جاری ہے۔ عمران خان کے پیدا کیے ہوئے چیلنج کو ختم کرنے کا بہترین راستہ یہی ہو سکتا ہے کہ انہیں بنام ملک، بنام معیشت یا بنام عوام گھیر گھار کر کسی معاہدے پر یا میثاق کا حصہ بنا کر حکمران طبقے کا حصہ بننے پر آمادہ کر لیا جائے۔ اگر وہ اس طرح کے میثاق کے پھندے میں گرفتار ہو جاتے ہیں تو ان کا پیدا کردہ چیلنج بھی ختم ہو جائے گا اور موجودہ حکمران طبقہ ان کی طاقت کے زور پر مزید کچھ عرصہ 22 کروڑ لوگوں کی ہتھیلیوں پر حکومت کے خنجر سے اپنی مرضی کی لکیریں کھینچتا رہے گا۔
سیاست اور معاشیات کے ایک طالب علم کے طور پر مجھے لگتا ہے کہ یہ میثاق نہیں ہوگا، بلکہ ریاست و حکومت کو اپنے بچوں کے لیے میراث بنانے والوں کے درمیان ایک خفیہ عہد نامہ ہوگا۔ عمران خان کو میثاق معیشت کے نام پر اسی عہد نامے کی طرف کھینچا جا رہا ہے۔